रखती है। हम IMF के पास गए थे, मैं सलाम पेश करता हूं इसहाक डार को जिसने IMF के लेके गया, लेकिन उसके बाद उसके चंगल से हमें आजाद करवाया। हमने IMF से पुल आउट किया, सुरखरू होकर निकले। इन्होंने कौम को दोबारा गिरवी, और दिन ब दिन जो है हमारा गिरवी जो है ज्यादा से ज्यादा गिरवी होते जा रहे हैं। तो जनाब वाला, ये जितनी महंगाई आप देखें, और सारी दुनिया में पेट्रोल लोगों के पीछे भाग रहा है, यहां पे लोग पेट्रोल के पीछे भाग रहे हैं। उसका भी फायदा आवाम को। ये आवाम को कौन सा फायदा पहुंचा है? जिन कंपनियों के पास, इसके पूरी डिटेल है, मैं इंशाल्लाह तकरीर में बयान करूंगा कि ये किस तरह जो है ये डाका डाला गया है पेट्रोल के ऊपर। देश की किल्लत कर करके कौन लोग जो है वो जो है इससे मुस्तफीद हुए हैं। कोई और सवाल आपने करना है तो, नहीं तो फिर इंशाल्लाह ताला। तो सर एक छोटा सा कि आज जिस तरह से स्पीच वो की गई और जो रवैये थे ईवान के अंदर, और जिस तरह से अपोजिशन का एहतजाज को बिल्कुल कट ऑफ किया गया PTV पे, इसकी आप मजम्मत करते हैं, कैसे देखते हैं कि आवाम को पता न चले कि अपोजिशन क्या कर रही है? अगर बोल गया तो हमने भी किया हुआ था, हमने आगे वीडियो बना ली है सारी, और अंदर से हॉल से हम वीडियो भिजवाते रहे हैं, और आपकी मेहरबानी आपने मीडिया पे जो है दिखा भी दी है, तो चलती रही है। ये जो मर्जी कर रहे हैं, इसी अपना काम दिखा देना है। इतने बजट पेश किए हैं, यहाँ पे सबसे फीका बजट नहीं पेश किया गया आज। सर इतने बजट आपने देखे हैं, लेकिन आप तारीख का नहीं समझते कि फीका तरीन बजट था आज? तारीख तरीन कह लें, फीका बजट था सर, सबसे कम। मुझे समझ नहीं आ रहा। सर वैसे आपने कई बजट ऑब्जर्व किए हैं, लेकिन आप नहीं समझते कि फीका तरीन बजट फीका अगर आप तरीन बजट को और लफ्ज इस्तेमाल कर, बड़ा पोलाइट लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं। आप तो बड़ा नस्तलीक किस्म के अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं बजट के लिए। नाकाम तरीन बजट जो पहले दिन से जो है, दिस बजट इज स्पेलिंग डूम फॉर पाकिस्तान इकोनॉमी। हाँ सर, जिस तरह लॉकडाउन की पॉलिसी रही गवर्नमेंट की, अभी WHO ने फिर कह दिया कि 2 वीक्स का किया जाए, लेकिन इनकी उसमें भी कोई ऐसा तजाद नजर आते हैं। आप क्या समझते हैं? देखिए, मैंने अपनी तकरीर में कल उनके तजादात जो है पढ़ के सुनाए हैं कि पिछले 3 महीने में ये वज़ीर आज़म ने और वज़ीर आज़म के साथ जो उनके दाएं बाएं लोग जो है उन्होंने क्या बयान दिए हैं। इस कन्फ्यूजन की वजह से आज पाकिस्तान में तकरीबन 1.25 लाख से ज्यादा जो है आदमी जो है वो कोरोना का इन्फेक्टेड है, और ये भी फिगर कम है, ये बहुत ज्यादा फिगर जो है असलियत में। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सर, थैंक यू जी। राना साहब, टैक्स फ्री बजट है, इसमें कोई टैक्स नहीं लगाया है, वो दावा कर रहे हैं टैक्स फ्री है, वो दावा कर रहे हैं। देखें, ये आपको पता लग जाएगा जब तब टैक्स आपको देने पड़ेंगे ना, फिर आपको पता लगेगा। ये झांसा जो है ना, इन्होंने पिछले साल भी दिया था, उससे पिछले साल मिनी बजट भी लेके आए थे। ये चौथा बजट है इनका पिछले 2 साल के अंदर जो है। तो ये स्लोगन्स होते हैं। हमें इस बजट को डिटेल इसका एनालिसिस कर लेने दें। हम इंशाअल्लाह ताला जो है आपको अगले हफ्ते ये भी बता देंगे ये कितना टैक्स फ्री है, और किस रास्ते से, अगर बराह रास्त नहीं तो बिलवास्ता जो है आपको किस तरह आपको टैक्स कितना पे करना पड़े। लास्ट क्वेश्चन है राजा साहब के, ये निजकारी में आप लोग साथ देंगे जो इदारे आप लोगों की हुकूमत की दौर पर भी आई? देखिए, निजकारी में सबसे बड़ी बात यह है कि निजकारी जो है शफाफ होनी चाहिए, और निजकारी करने के साथ साथ जो रेगुलेटर है वो बड़ा मुस्तहकम और स्ट्रांग होना चाहिए। ये प्री रिक्विजिट है निजकारी के, और उसका शफाफियत जो है वो हर चीज़ आवाम के सामने होनी चाहिए। हमने भी निजकारी की, मियां नवाज शरीफ के दोनों दौरे हुकूमत में निजकारी हुई, पहले में भी और दूसरे में भी, कहीं कोई हड़ताल नहीं हुई। आप एक बता दें दो टेन्योर्स के अंदर के मियां नवाज शरीफ ने जो निजकारी की उसमें कोई हड़ताल हुई हो? कोई हड़ताल नहीं हुई। हजारों लोग जो हैं उनको गोल्डन हैंड शेक दिया गया, वो लोग अपने अपने घरों में देखे। मैं निजकारी कमीशन का यहाँ पे चेयरमैन था, लोगों ने अजरकें बनाई, टोपियां पहनाई, खुशी खुशी से लोग घर गए। हमने इस तरह नहीं है कि रात को बस लोग सोए, सुबह उनको नौकरी बर्खास्त कर दिया गया।
ہم اس پہ خلاف ہیں، اس پروسیس کے خلاف ہیں، لیکن اصولاً ہم نجکاری کے خلاف نہیں ہے. جو ٹرانزیکشن ٹو ٹرانزیکشن جو ہے ہم کمنٹ دیں گے نجکاری کے اوپر. اچھا خالد صاحب، نیب کی جانب سے جو ہے وہ اپوزیشن کے گرد گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے، پیچھے بھی رہا اور ہے. دیکھیں جی، میں نے میرے محترم، میں نے کل بھی اسمبلی میں کہا تھا کہ اگر پاکستان کے عوام کی مشکلات کا حل یہ ہے کہ ہمیں پکڑا جائے، ہمیں پکڑ لیں اور عوام کی مشکلیں حل کریں. آفر ہے کہ ہمارے پکڑنے سے اگر عوام کی مشکلیں حل ہوتی ہیں، اپنے فیلئرز پہ، ناکامیوں پہ پردہ نہ ڈالیں. عوام کی جو ذہانت ہے یا جو کولیکٹیو وزڈم جو ہے اس کی توہین نہ کریں. عوام سب سمجھتی ہے. جو کل نعرے لگاتے تھے تبدیلی کے، وہ بھی سمجھ گئے ہیں. تو مجھے اجازت ہے. سر لاسٹ یہ جو اس میں پارلیمانی کمیٹی میں بھی سنا ہے کہ اپنی ممبر نے ان پہ اعتراض کیا کہ جو فنڈ کٹوتی ہے ترقیاتی فنڈ، اور خاص کر صوبوں سے جو کٹوتی گئی کہ اس بجٹ میں کوئی نظر آیا؟ آپ لوگوں نے کوئی اسٹڈی کی اس کے حوالے سے؟ نہیں، میں یہ جو ذرا معاملہ ذرا تھوڑا سا گمبھیر ہے، میں آف دی کف اس پہ ریمارک نہیں دوں. تھینک یو سر. تھینک یو سر. مریم کیریئر بے شک ریپیٹ کرتا ہے. مریم کیریئر جیو نے اب تک یہ بے شک ریپیٹ کرتا پوائنٹ. جو فگرز ہیں، ہاں جی. میں ایک دفعہ پھر جو ہے نا فگرز جو ہے ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ مارچ 20 کو، اس سال کی مارچ میں جب ابھی کرونا نہیں آیا تھا، جی ڈی پی گروتھ جو ہے -38% تھی، -0.38%، -0.38%. انڈسٹری کی جو گروتھ تھی مارچ تک، یعنی پہلے 3 کوارٹرز میں 9 مہینے میں انڈسٹری کی -2.6%. انفلیشن جو تھی وہ 11% تھی. جی ڈی پی کی جو ریشو تھی وہ ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشو 88% تھی. اور جتنا ہم نے 5 سال میں قرضہ لیا تھا، انہوں نے 2 سال میں آلریڈی یہ قرضہ لے چکے ہیں. یہ حال ہے اس معیشت کا. آپ اندازہ لگا لیں کہ پھر ابھی تو ابتدا ہے، آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. تو یہ جتنی جلدی ان سے جان چھوٹ جائے اتنا ہی پاکستان کے لیے، پاکستان کی عوام کے لیے بہتر ہوگا. ڈپلومیٹک اپوزیشن کے ذریعے کیسے جان چھوٹے جی ڈپلومیٹک سی اپوزیشن انہیں مل رہی ہے، جان کیسے چھوٹے؟ دیکھیں جی، ڈپلومیٹک اپوزیشن میں جو ہے بندے تو نا اندر ہوتے ہیں. آپ کے ساتھی کسی کو انگلی لگا دے تو آپ شور مچا دیتے ہیں. ہماری تو پوری اپوزیشن اندر، خورشید شاہ آج بھی اندر ہے، حمزہ آج بھی جیل میں ہے، آہا چیمہ آج جیل میں ہے. کوئی اور اپوزیشن پارٹی کا رہنما آپ کے ساتھ یہاں کھڑا نہیں ہے اس کی؟ نہیں، میں تو پی ایم ایل این کی ریپرزینٹیشن کر. اچھا یہ بتائیں خالد صاحب، پی ایم ایل این کی ہمارے تو اس وقت 4 رہنما جو ہیں ہماری پارلیمنٹری پارٹی کے، وہ 4 کورونا کا شکار ہوئے. تو پارلیمنٹ کے اندر اور باہر کوئی تحریک کا اپوزیشن سوچ رہی ہے کیا؟ دیکھیں جی، پہلے تو یہ بجٹ کا تیا پانچا کرے نا، تو اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ وہ نوبت بھی آئے گی. تھینک یو، ضرور آئے گی. تھینک یو تھینک یو جی، بہت شکریہ. رجسٹر کا خیال رکھ کے جائے یار. بڑی مہربانی. لوڑے ایسا کوشش کر